आपको दिल की गहराइयों से सताइश पेश करना चाहता हूँ कि गज़ा के मुसलमानों के ऊपर जो इस वक्त बर्बरियत और जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, उसके ऊपर आपने और आपकी ईरानी कौम ने एक बहुत एक मजबूत आपने मौक़िफ़ अपनाया है। मैं समझता हूँ कि हमें मिलकर इस्लामी ममालिक को मिलकर OIC के लेवल पर और दूसरे फोरम पर हमें भरपूर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। पाक ईरान तिजारती हजम 10 अरब डॉलर तक बढ़ाने का ऐलान, खुसूसी इक़्तिसादी जोन के क़याम समेत 8 मुफ़ाहमती याददाश्तों पर दस्तखत, दहशत गर्दी के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों पर भी इत्तफाक, पाक ईरान सिक्योरिटी ताउन समझौते की तौसीक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ईरान से हमारे मजहबी, तहजीब और सरमाकारी के रिश्ते हैं। गज़ा पर सलामती कौंसिल की करारदाद की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। दुनिया खामोश है, मिलकर आवाज़ बुलंद करना होगी। भारत भी कश्मीरी अवाम पर मजालिम ढा रहा है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने कहा कि पाक ईरान ताल्लुकात कोई मुनक़ता नहीं कर सकता। दहशत गर्दी के खिलाफ दोनों ममालिक का ताउन नागुज़ीर है। गज़ा में मुसलमानों की नस्ल कुशी की जा रही है। फ़लस्तीनियों की हिमायत पर पाकिस्तान को सलाम पेश करते हैं। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का दौरा, वज़ीर आज़म हाउस आमद पर ईरानी सदर का शयान शान इस्तकबाल, मुसल्लह फ़ौज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़रा का ईरानी सदर से तारुफ कराया। ईरानी सदर ने वज़ीर आज़म हाउस में पौधा लगाया। ईरानी सदर ने वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर बातचीत। मोअज़्ज़ज़ मेहमान की आमद पर कल लाहौर और कराची में आम तातील होगी। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से ईरानी सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी की मुलाकात। ऐवान सदर में होने वाली मुलाकात में दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल, पाक ईरान ताल्लुकात के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। आसिफ जरदारी ने कहा कि ईरानी सदर की पाकिस्तान आमद बाइसे एज़ाज़ है। सदर ममलिकत का ईरानी सदर के एज़ाज़ में शाइया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरानी हम मनसब अहमद वहीदी और वज़ीर कानून की मुलाकात। इंसदाद दहशत गर्दी, बॉर्डर मैनेजमेंट, स्मगलिंग समेत मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए सहूलतों और कैदियों के तबादले समेत मुख्तलिफ अमूर पर बातचीत। वज़ीर दाखिला ने कहा ईरानी सदर का दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात के हवाले से इंतहाई अहम है। वफाकी हुकूमत का बड़ा फैसला, PTI हुकूमत की वफाकी काबीना अरकान के नाम ECL से निकाल दिए गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का नाम भी ECL से खारिज। बानी PTI बुशरा बीबी, फराह गोगी और जुल्फी बुखारी के नाम ECL में रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में दो अलग अलग इंटेलिजेंस ऑपरेशन, 11 दहशतगर्द हलाक। डेरा इस्माइल खान में ऑपरेशन के दौरान 10 दहशतगर्द मारे गए। दूसरा ऑपरेशन शुमाली वज़ीरिस्तान में किया गया, 1 दहशतगर्द हलाक। ऑपरेशन के दौरान हथियार, गोलियां और धमाका खेज मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज और शहरियों के खिलाफ मुतादिद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का 4 रोज़ा दौरा चीन। कायद मुस्लिम लीग नून आज रात लाहौर से चीन रवाना होंगे। चीन की आला शख्सियात से अहम मुलाकातें करेंगे। एयर कंडीशन्ड बसों में जाएं और उसमें भी कम से कम किराया दें। ख़वातीन के ज़हनी तौर पर उनको इस तरीके से सिक्योर करना चाहता है कि वो मर्जी से अपने घर से जाएं, अपनी नौकरियों पे, अपने कॉलेजेस में, अपने स्कूल्स में, और बगैर किसी भी हैरेसमेंट के फियर से या हैरेसमेंट के डर से उनको वो एक सेफ एंड सिक्योर किस्म का सफरी माहौल दस्तयाब हो। कराची में खवातीन के लिए 2 माह तक पिंक बस सर्विस मुफ्त होगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने पिंक बस के नए रूट का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं तरक्की याफ्ता ममालिक में भी खवातीन के लिए ट्रांसपोर्ट की अलहदा सहूलत नहीं। खवातीन का इसी बसों में सफ़र मोटरसाइकिल से भी सस्ता होगा। फरियाल तालपुर की बेहतरीन सफरी सहूलत देने पर शर्जील मेमन की तारीफ। कहा कराची के लिए ज़बरदस्त ट्रांसपोर्ट निज़ाम लाना काबिल तारीफ है। अवाम को जदीद ट्रांसपोर्ट की सहूलत देना बिलावल भुट्टो का विजन है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर अहम पेशरफ्त। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक के ऑफिस ने तमाम जजेस से तजावीज़ मांगी थी।
مینڈیٹ کے بغیر بیٹھے لوگ ہمیں اقدامات اٹھانے پر مجبور نہ کریں، ہمارے مطالبات مانے نہ گئے تو حق چھین کر لینا بھی جانتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی دھمکی، کہا مردان اور ثوابی کی پولیس دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہی ہے، خطے کے حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ ضمنی الیکشن کا مارکا مسلم لیگ نون کے نام رہا، قومی کی 2 اور صوبائی اسمبلی کی 10 نشستوں پر کامیاب۔ شہباز شریف، حمزہ شہباز اور مریم نواز کی چھوڑی ہوئی نشستیں نون لیگ نے واپس لے لیں۔ تحریک انصاف لاہور کی تمام 5 نشستیں ہار گئی۔ پیپلز پارٹی نے N196 شہداد کوٹ کی نشست دوبارہ حاصل کر لی۔ شاندار کامیابی پر مختلف شہروں میں لیگی کارکنوں کا جشن، ڈھول پر رقص، مٹھائیاں تقسیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے خلاف ایک بہت بری اور گہری سازش کی جا رہی ہے اس ملک کے خلاف، اور اس سازش میں عمران خان جو ہے بہت بڑا کردار ہے پاکستان کے خلاف اس سازش میں، جس میں نقصان جو ہے وہ پاکستان کو پہنچایا جا رہا ہے۔ 2018 کی الیکشن میں ریکارڈ دھاندلی کر اس ملک کا وزیر اعظم بنایا۔ ہسٹوریکل دھاندلی ہوئی تھی، ہسٹوریکل پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ مارا گیا تھا۔ ملک کے خلاف گہری سازش کی جا رہی ہے، بانی پی ٹی آئی ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی کڑی تنقید، کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کسی جماعت کو نہیں ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ 2018 کے الیکشن میں دھاندلی کی گئی، بنی گالا سے وزیر اعظم ہاؤس تک ہیلی کاپٹر پر 1 ارب روپے خرچ کیے گئے۔ بانی پی ٹی آئی نے ایمانداری کے لبادے میں تاریخی کرپشن کی۔ وفاقی حکومت کا فیصلہ بالآخر پنجاب حکومت نے مان لیا۔ آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی نے 23 دن بعد چارج سنبھال لیا۔ آئی جی اسلام آباد کو پولیس کے چاقو چوبند دستے کی سلامی، آئی جی اسلام آباد کی یادگار شہداء پر حاضری، فاتح خوانی کی۔ سید علی ناصر رضوی اس سے پہلے ڈی آئی جی آپریشنز لاہور تعینات تھے۔ ماڑی فیلڈ کے کنویں سے تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت، نئی دریافت سے یومیہ 1040 بیرل خام تیل حاصل ہوگا، یومیہ 25 لاکھ مکعب فٹ گیس حاصل ہوگی۔ تیل اور گیس کی دریافت سندھ کے شہر ڈھیرکی سے ہوئی۔ ماری پیٹرولیم کمپنی لمیٹڈ نے کنویں شوال 1 سے تیل کے ذخائر دریافت کیے۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، اسرائیلی فورسز کے نصیرات پناہ گزین کیمپ پر حملے، مزید 7 فلسطینی شہید۔ جنوبی شہر رفح میں اسرائیل کی بمباری سے 22 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملے میں شہید حاملہ خاتون کے بچے کو ڈاکٹروں نے بچا لیا۔ حملے میں خاتون کے شوہر اور بیٹی بھی شہید ہو گئے تھے۔ خان یونس کے نصر میڈیکل کیمپ سے مزید 130 شہداء کی لاشیں نکال لی گئیں۔ اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 34,097 ہو گئی۔ بھارت نواز انڈیا فرسٹ پالیسی مسترد، مالدیپ میں چین کی حامی جماعت پیپلز نیشنل کانگریس پارٹی بھاری اکثریت سے جیت گئی۔ موئزو کی پیپلز نیشنل کانگریس نے 2/3 سے زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ گزشتہ سال صدر موئزو نے ملک کی انڈیا فرسٹ پالیسی ختم کرنے کا عہد کیا تھا۔ حکومت نے مالدیپ میں مقیم درجنوں بھارتی فوجیوں کو ملک سے نکالنے کا حکم دیا تھا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں عالمی یوم الارض منایا جا رہا ہے۔ اس بار عالمی یوم الارض کا موضوع زمین بمقابلہ پلاسٹک ہے۔ پلاسٹک کے ماحول پر پڑنے والے منفی اثرات سے متعلق آگاہی فراہم کی جائے گی۔ قومی اسمبلی میں ارتھ ڈے کی قرارداد منظور، گجرانوالہ سمیت مختلف شہروں میں آگاہی واک۔